अस्सलाम वालेकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़-ओ-अमान से होंगे, खुशबाश होंगे। आज दो खतरनाक खबरें आपके साथ शेयर करनी है, बजाय इसके कि उसकी डिटेल में जाऊँ। शुरू करते हैं जी पहली खबर से। तो जनाब, आज मेरी एक और खबर सच्ची साबित हो गई। शाबाश के साथ ज़रा खबर सुनिएगा। आपको मैंने क्या बताया था कि अभी इमरान खान का नया बयान तो आ गया है, जिसमें इमरान खान साहब ने ये कहा है कि जनाब मेरा भी आखिरी पत्ता रहता है, और वो आखिरी पत्ता सिर्फ और सिर्फ माफ़ी मांगने का है। इसके अलावा और कोई पत्ता नहीं है, सिर्फ वक्ती तौर पे शेखी बिगाड़ी जा रही है। लेकिन आपको ये बता दूं कि पीटीआई अपने तमाम चीज़ों को आजमा के थक चुकी है। अब मेरी खबर कौन सी सच्ची साबित हुई है कि मैंने आपको कहा था कि अनकरीब आप देखेंगे कि पीटीआई के अंदर जो है वो इस्तीफों की बौछार हो जाएगी, सेलें लग जाएंगी, हर बंदा इस्तीफा देकर भाग जाएगा। उसकी वजह ये थी कि जब 9 मई का वाकया हुआ था तो इमरान खान के जितने भी साथी थे वो ऑलरेडी इमरान खान को छोड़ चुके थे ज़हनी तौर पर। ज़ाहिरी तौर पे उन्होंने अनाउंस इसलिए नहीं किया था कि वो ये देखना चाह रहे थे कि अगर वाकई इमरान खान की शरपसंदी के बिना पर इनके जो इस तरह के बयानात हैं, क्या पता वाकई रिजीम चेंज हो जाए, क्या पता वाकई इमरान खान कामयाब हो जाए, तो फिर हम दूसरी साइड का पत्ता भी रखें। लेकिन अब उन्हें समझ आ गया कि रियासत का टकराव जो है वो इमरान खान के साथ बिल्कुल भी ठीक नहीं है, और जिस तरह से इमरान खान कर रहे हैं, ये जो पॉलिसी है इनकी, ये इनकी पार्टी को बहुत जल्दी बैन के ऊपर ले जाने वाली है। तो लिहाजा ये चीज़ें अब इसका कोई फ़ायदा नहीं है। इसलिए अब जनाब क्या होने जा रहा है, अब होने ये जा रहा है कि अब जो पीटीआई के जितने भी लोग हैं, जितने भी रहनुमा हैं, वो एक एक करके, दो दो करके, तीन तीन करके पार्टी को छोड़ देंगे, और एंड पे कौन बचेगा? सिर्फ खान साहब। हो सकता है बुशरा बीबी छोड़ के कहीं और कूच कर जाएं। अब इसी सिलसिले की कड़ी में जो खबर आई है वो ये आई है कि आपने सुना होगा पहले कि उमर अयूब जो हैं उन्होंने, लेकिन अब फाइनली खबर आई है कि दो लोगों ने, उमर अयूब ने भी और शिबली फराज ने भी जो हैं वो जुडिशल कमीशन की रुकनियत से इस्तीफा दे दिया है। और कौमी असम्बली में अपोजिशन लीडर उमर अयूब के बाद सेनेट में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ सैयद शिबली फराज ने भी जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान की रुकनियत से इस्तीफा दिया है। शिबली फराज ने 32 एफआईआर्स में नामजदगी और अदालती पेशियों के बायस जुडिशल कमीशन से इस्तीफा दिया है। आपको बताऊं कि दोनों ऐवानों के ऑपोजिशन लीडरान ने अदालतों में केसेस के बायस जुडिशल कमीशन से इस्तीफा दिया है। सेनेटर सैयद शिबली फराज ने भी अपना इस्तीफा जो है वो चेयरमैन सेनेट को इरसाल कर दिया है। जुडिशल कमीशन इजलास में शिरकत के बायस शिबली फराज और उमर अयूब के फैसलाबाद से वारंट गिरफ्तारी जारी हुए, और जराये के मुताबिक ये कहा जा रहा है कि सेनेट से रुकन जुडिशल कमीशन की नामजदगी का फैसला जो है वो कल होगा। तहरीक इंसाफ के रहनुमा और कौमी असम्बली में कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ जो उमर अयूब है, उन्होंने भी गुज़श्ता रोज़ जो है वो जुडिशल कमीशन से जो रुकनियत है उससे इस्तीफ़ा दिया है। उन्होंने अपना इस्तीफ़ा स्पीकर कौमी असम्बली को भेज दिया है, जिसमें कहा गया है कि ये फ़ैसला काफ़ी गौर व खौज़ के बाद किया गया है, क्योंकि मुझे अपने मुकदमात जो हैं, अपने खिलाफ मुकदमात के ऊपर तवज्जो मरकूज़ करने की ज़रूरत है। उन्होंने मज़ीद लिखा कि दरपेश कानूनी चैलेंजेस के सबब जुडिशल कमीशन में मौसर तरीके से खदमात अंजाम नहीं दे सकता। मैं समझता हूँ कि इदारे के बेहतरीन मुफाद में है कि किसी ऐसे फ़र्द को रुकन बनाया जाए जो तवज्जो के साथ इस अहम किरदार को संभाले। उन्होंने साथ में ये भी लिखा कि रुकने कौमी असम्बली बैरिस्टर गौहर खान और जुडिशल कमीशन की रुकनियत के लिए नामजद किया जाए। मैं पुरुम्मीद हूँ कि उनकी कानूनी जहानत, दयानतदारी और लगन कमीशन के लिए कीमती असासा साबित होगी। यानी कि तुसी ओनू रखो, मेरी तुसी जान छो। यहाँ पर मैं आपको ये बताती चलूँ कि अक्टूबर के आखिर में पार्लियामेंट ने 26वीं आईनी तरमीम जो है वो मंजूर की थी, और उसके बाद नवंबर के अवाइल में आला अदलिया में जजेस हैं उनकी तकर्री के लिए जुडिशल कमीशन की तश्कील के हवाले से अरकान पार्लियामेंट का ऐलान जो है वो किया गया था। जुडिशल कमीशन के लिए पीटीआई की जानिब से कौमी असम्बली से उमर अयूब और सेनेट से शिबली फराज जो है उनको कमीशन का हिस्सा बनाया गया था। खान साहब को एक एक करके सबने वैसे भी छोड़ जाना है, और ये मेरी प्रेडिक्शन कल भी थी, ये मेरी प्रेडिक्शन आज भी है। आप देखिएगा कि यही आने वाले दिनों में आप इसको देखेंगे, अपनी आंखों से देखेंगे, एक्सपीरियंस करेंगे। और बुशरा बीबी जिनके बारे में खान साहब ने अभी ये बयान दिया है कि बुशरा बीबी को जो मैंने कहा था वही उन्होंने डी चौक में किया है, लेकिन हकीकत यह है कि बुशरा बीबी वक्ती तौर पे जो है वो फसली बटेरे के तौर पे काम कर रही हैं, वो भी खान साहब को छोड़ के जाने वाली हैं। तब मुझे दुख है कि खान साहब का दिल जो टूटेगा ना, क्योंकि खान साहब ने अपनी पूरी जिंदगी में आज तक कभी किसी औरत के ऊपर ट्रस्ट नहीं किया। हर औरत को उन्होंने छोड़ दिया, चाहे उसका उसके साथ स्कैंडल था, चाहे उसके साथ शादी थी। वाहिद एक बुशरा बीबी हैं जिनको वो अपना मुर्शिद मानते रहे, उनके ऊपर ट्रस्ट करते रहे। लेकिन बुशरा बीबी के बारे में सेनेटर जो हैं फैसल वाउडा, उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि वो खान साहब का गलत इस्तेमाल कर रही हैं। लेकिन खान साहब हैं कि वो मोहब्बत में ऐसे पागल हुए हुए हैं कि वो समझ ही नहीं पा रहे कि वो किस औरत के पीछे लग के बेवकूफ़ी कर रहे हैं। खान साहब का बयान आया जी, जिसमें उन्होंने कहा है कि पीटीआई एहतजाज बुशरा बीबी ने जो कुछ किया है वो मेरी हिदायत के मुताबिक किया है,
پاکستان تحریک انصاف کے بانی یعنی کہ چیئرمین عمران خان نے سابق خاتون اول پر تنقید کو مسترد کر دیا ہے. اب ان کو سابق خاتون اول کیوں کہا جا رہا ہے؟ سابق وائف بھی جلدی آپ سنیں گے. انہوں نے کہا کہ بشرا بی بی کو میں نے ہدایت دی تھی کہ احتجاج کو کس طرح اسلام آباد لے کر جانا ہے. انہوں نے جو کیا ہے وہ میری ہدایات پہ کیا ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ بشرا بی بی نے عمران خان کو ڈی چوک پہنچ کے 8 نئے کیسز کا تحفہ دیا اور عمران خان نے یہ کہہ کر کے جو کچھ کیا بشرا بی بی نے میرے کہنے پر کیا ہے. بشرا بی بی کو پورے طریقے سے پھنسا دیا ہے. کیسے لوگ ہیں دونوں ایک دوسرے کی کلہاڑی مار رہے ہیں پیروں کے اوپر. عمران خان نے اپنا جو بیان جاری کیا ہے اس کے مطابق انہوں نے کہا کہ آج اڈیالہ جیل میں راول پنڈی میں ان کی صحافیوں سے ملاقات ہوئی اور وکلا سے ان کی بات چیت ہوئی. اس میں انہوں نے کہا کہ اہل خانہ نے مجھے اسلام آباد قتل عام کے متعلق تفصیلات سے آگاہ کیا ہے کہ کیسے ہمارے پرامن مظاہرین کے اوپر سیدھی گولیاں چلائی گئیں، جو کہ سیدھا سیدھا جھوٹ تھا. ظاہری بات ہے خان صاحب کی نظر میں انہوں نے اچھا تو بننا ہے نا، یہ کہہ کے کہ وہ تو جی ہم بھاگے اس لیے تھے، وہاں پہ کھلی گولیاں چلی تھیں. انہوں نے کہا کہ شہید اور سینکڑوں لوگوں کو زخمی کیا گیا. اب مزیدار بات یہ ہے کہ اب یہاں پہ دیکھیں کہ خان صاحب جھوٹے پڑھتے ہیں یا بشرا بی بی جھوٹی پڑھتی ہیں یا بیرسٹر گوہر جھوٹے پڑھتے ہیں، کیونکہ کل بیرسٹر گوہر نے یہ کہا ہے کہ جو لوگ سینکڑوں لوگوں کی شہادت کی بات کر رہے ہیں وہ ہم میں سے نہیں ہیں، وہ جھوٹے ہیں، ان کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور دوسری طرف خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ سینکڑوں لوگ شہید ہوئے ہیں. بندہ کس کی بات مانے؟ مجھے لگتا ہے یہ پارٹی پوری طرح سے کھسکی ہوئی ہے. انہوں نے کہا کہ مظاہرین کے اوپر سیدھی گولیاں چلائی گئیں اور آئین و قانون کی بات کرنے والے درجنوں نہتے شہریوں اور کو شہید کیا گیا، سینکڑوں کو زخمی کیا گیا اور 12 شہداء کی تفصیلات بھی سامنے آ چکی ہیں. سبحان اللہ. اچھا، پھر انہوں نے حوالہ دیتے ہوئے کہا کہ یہ جو بربریت ہوئی ہے پاکستان کی تاریخ کا یہ سیاہ ترین دن ہے. اور پھر انہوں نے کہا کہ یحییٰ خان پارٹ 2 ملک پر مسلط ہو کر بیٹھ گیا ہے، یعنی کہ عاصم منیر. انہوں نے کہا میں نے سپریم کورٹ سے مطالبہ کیا ہے کہ غیر جانبدارانہ جوڈیشل کمیشن بنا کر نہتے اور پرامن شہریوں کے قتل عام کی تحقیقات کروائی جائیں اور قتل عام کا حکم دینے والے اور اس میں ملوث عناصر کو سخت سے سخت سزائیں دی جائیں. انہوں نے کہا کہ میری اس معاملے پر مزید مشاورت جاری ہے، میں تفصیلات اکٹھی کر رہا ہوں. ہم اس معاملے کو ایسے نہیں چھوڑیں گے. اگر کسی کو لگتا ہے کہ ایسے خوف پیدا کرنے سے عوام چپ کر کے بیٹھ جائیں گے تو یہ ان کی خام خیالی ہے. ہم اس ظلم کے خلاف تمام عالمی فورمز پہ جائیں گے. دنیا کی دھمکیاں تو ویسے بھی آپ کو پتہ خان صاحب دیتے ہیں. انہوں نے کہا باواضح بلند کہ تحریک انصاف کی قیادت کو ہدایت کی ہے کہ ذمہ داران بشمول شہباز شریف اور محسن نقوی کے اوپر ایف آئی آر کٹوائیں. دنیا کے کس ملک میں جمہوری احتجاج پہ یوں سیدھے فائر کھولے جاتے ہیں؟ انہوں نے مزید کہا کہ شہداء اور زخمیوں کے حوالے سے اسلام آباد اور راولپنڈی کے اسپتالوں کا ڈیٹا جلد از جلد پبلک کیا جائے اور تمام اسپتالوں اور سیف سٹی کی سی سی ٹی وی فوٹیجز کو محفوظ کر لیا جائے تاکہ 9 مئی کی طرح شواہد غائب نہ کیے جائیں. سبحان اللہ. 9 مئی کے شواہد ابھی 2-3 دن پہلے، اس سے پہلے پچھلے ہفتے، اس سے پچھلے ہفتے ہزاروں بار جو ہے وہ ویڈیوز پلے ہو چکے ہیں. اسے کہتے ہیں کہ میرا کوا سفید ہے، میں نے ماننا ہی نہیں ہے آپ جو مرضی کہو. عمران خان نے کہا کہ میں نے اپنی پارٹی اور وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو ہدایت دی ہے کہ شہیدوں کے جو لواحقین ہیں اور ان کی زخمیوں کی دیکھ بھال اور ان کی فلاح و بہبود کی ذمہ داری لیں. اور گنڈا پور نے کہا جی ٹھیک ہے جی ہم ان کو کروڑوں روپے بانٹیں گے. اب گنڈا پور نے جیل میں جانا ہے اور خان صاحب کو کہنا ہے جی وہ جو لوگ شہید ہوئے تھے ہم نے ان سب کو کروڑوں روپے بانٹ دیے ہیں اور وہ کر کے اپنی جیب میں ڈال لینا ہے، کیونکہ ساری بات ہے شہید تو کوئی ہوا نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ جی لوگوں کی اور زخمیوں کی دیکھ بھال اور فلاح و بہبود کا ذمہ اپنے لیں اور جو لوگ لاپتہ ہیں ان کی بازیابی کے لیے تمام توانائی کو خرچ کر دیں اور جو لوگ گرفتار ہیں ان کے کیسز کی پیروی کرنے والے وکلا کی ٹیمز کی حوصلہ افزائی کریں. اور انہوں نے کہا کہ جہاں تک آپریشن کی کامیابی اور ناکامی کا سوال ہے تو آپریشنز تو بندوق کے زور پہ بھی کامیاب ہوتے ہیں. لال مسجد آپریشن بھی تو کامیاب ہی تھا. اور اس کے بعد انہوں نے کہا کہ ملک 2 ٹکڑے ہو گیا تھا. یا میرے اللہ، آپ اگر خان صاحب کے سپورٹر ہیں مجھے خود بتائیے کتنی بار خان صاحب نے ملک کو اللہ معافی دے توڑنے کی بات کی ہے؟ کتنی بار؟ جتنی بار بات کرتے ہیں ملک کو توڑنے کی بات کرتے ہیں، کبھی ملک کو جوڑنے کی بات نہیں کرتے. انہوں نے کہا کہ اسلام آباد میں جو خون کی ہولی کھیلی گئی اس کا اثر بہت دیر پا ہوگا. انہوں نے کہا کہ سابق خاتون اول بشرا بی بی کو میں نے ہی ہدایت کی تھی کہ احتجاج کو کس طرح سے اسلام آباد لے کر جانا ہے. انہوں نے جو کچھ کیا ہے میری ہدایات پر کیا ہے. انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کے عہدیداران اور کارکنان متحد اور منظم ہو کر ملک پر مسلط مافیا کے خلاف اپنی حقیقی آزادی کی جد و جہد کے لیے اگلے مرحلے کی تیاری کریں. چلو جی ہوں اگلے مرحلے تے چل رہے ہو. انہوں نے کہا یہ سیاست نہیں ہے بلکہ جہاد ہے. اور انہوں نے ایکس کے اوپر، ٹویٹر کے اوپر بھی اپنا جاری کردہ پیغام جو ہے اس میں کہا کہ جناب جو ایکس میں جو ان کا چلا رہے ہیں جو باہر کے ملکوں سے بیٹھ کے، انہوں نے کہا جی وزیر اعظم عمران خان نے قوم کے نام پیغام دیتے ہوئے کہا ہے کہ اسلام آباد قتل عام کے شہداء کا سن کر انتہائی رنجیدہ ہوں. دور حاضر کے جنرل ڈائر نے
जलियांवाला बाग की तारीख दोहराई है। इन शहीदों का खून नाहक ज़ाया नहीं जाएगा और हम इन शहदा का केस अक़वाम मुत्तहिदा समेत हर फोरम पर लेकर जाएंगे। उन्होंने कहा कि हकीकी आज़ादी की तहरीक जो है वो इन हथकंडों से रुकने वाली नहीं है। उन्होंने कहा कि ना मैं पीछे हटूंगा, ना पाकिस्तानी कौम पीछे हटेगी। अगर हमने आज हार मान ली तो पाकिस्तानी कौम का फिर कोई मुस्तकबिल नहीं होगा। इमरान खान ने कहा कि पुरअमन एहतजाज पर पाकिस्तान का जो है बुनियादी हक है और पाकिस्तान में कहीं भी हम जा सकते हैं। 9 मई को भी हमारे 25 कारकुनान को शहीद किया गया। इस बार भी मुजाहिरीन के ऊपर जो है वो गोलियां चलाकर खून की होली खेली गई। दर्जनों शहरियों को शहीद किया गया जो कि बदतरीन डिक्टेटरशिप की जो है वो आला मिसाल है। उनको कहना था कि हमारी कॉल पे लाखों पाकिस्तानी तमाम तर गाड़ियों, रुकावटों, धमकियों के बावजूद आईने पाकिस्तान और जमहूरियत की बहाली और सियासी कैदियों की रिहाई का मुतालबा लेकर इस्लामाबाद पहुंचे। लेकिन पुरअमन लोगों के ऊपर जुल्म के पहाड़ तोड़ दिए गए, शेलिंग की गई, रबड़ बुलेट्स इस्तेमाल किए गए, स्नाइपर्स और दीगर जानलेवा असलहा इस्तेमाल किया गया। 6000 से जायद कारकुनान झूठे केसेस में गिरफ्तार हैं। पता नहीं ब्ला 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 ब्ला। खान साहब ने इतना कुछ कह दिया कि अगर मैं ये सारा पढ़ना शुरू कर दूंगी ना तो ये व्लॉग खत्म हो जाएगा, आप लोग थक जाएंगे, लेकिन खान साहब ने चुप नहीं होना। बहरहाल ये था आज का वीडियो। बारी है जी आप लोगों की, आई कमेंट सेक्शन में और मुझे बताइए कि आप इस बारे में क्या सोचते समझते हैं। जो कुछ भी आप सोचते समझते हैं शेयर कीजिए, पर्सनली जवाब दूंगी। मजीद खबरें, व्लॉग्स, इंटरव्यूज और सियासी तज्जिए जानने के लिए मेरे साथ कनेक्टेड रहना हरगिज़ मत भूलिएगा। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह ने के बाद।